अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप लोग खैर आफियत से होंगे। मैं अल्लाह ताला से दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला आप लोगों को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। लास्ट वीडियो में मैंने बताया था आप लोगों को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के 11 मशरूबात के बारे में, यानी पीने की वो चीज़ें जो हुजूर को बहुत पसंद थी गर्मी के मौसम में ख़ास तौर पर। और उससे पहले मैंने एक वीडियो अपलोड की थी जिसमें मैंने बताया था जन्नती 5 फलों के बारे में। तो कई लोगों ने कमेंट किए थे कि मुफ्ती साहब जैतून और अंजीर रह गए। तो बात तो सही है, जैतून और अंजीर रह गए, तो मैंने इस पर सोचा क्यों ना इस पर भी थोड़ी सी बात की जाए। वो 5 जन्नती फल जो अल्लाह ताला ने दुनिया में हमें दिए हैं, वो वीडियो आप ज़रूर देखिएगा कि उन 5 फलों को खाने के कितने फ़ायदे हैं, हैरान रह जाएंगे। जो भी हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है ना, तो उसमें इतने फ़ायदे, जो भी सुन्नत होगी उसमें फ़ायदे ही होंगे। आखिरत का फ़ायदा तो है ही, दुनिया के फ़ायदे से भी कोई सुन्नत खाली नहीं होती है। आप कोई भी एक सुन्नत देख लीजिए, जैसे कि आप देख लीजिए हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत ये है कि खाना बैठकर खाओ, खड़े होकर खाना ये सुन्नत नबवी के ख़िलाफ़ है। हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने मना फरमाया कि खड़े होकर खाना नहीं खाना चाहिए। आज आप जब मेडिकल रिसर्च को पढ़ेंगे ना, तो आपको पता चलेगा कि खड़े होकर खाना खाने से कॉलन कैंसर होता है। आंतों के कैंसर की जो शिकायत है वो खड़े होकर खाना खाने से होती है। ऐसे ही आप कोई भी सुन्नत उठाकर देख लीजिए, हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कोई भी सुन्नत होगी ना, तो वो फ़ायदे से खाली नहीं होगी। क्योंकि हकीम, तबीब और जो डॉक्टर्स होते हैं ना, वो रिसर्च, तजर्बे और किताबों के ज़रिए जो पहले से इल्म चला रहा है, उसके ज़रिए कोई चीज़ बताते हैं कि इसमें ये फ़ायदा है, थ्योरी के बेस पर, कोई रिसर्च और कोई तजर्बे की बुनियाद पर। लेकिन पैगम्बर जो होते हैं ना, वो अल्लाह की वही के ज़रिए किसी चीज़ का फ़ायदा बता रहे होते हैं। तो जाहिर सी बात है, वही तो अल्लाह का इल्म हो गया ना। तो अल्लाह किसी चीज़ के बारे में बताया कि इसमें ये फ़ायदे हैं, तो आप सोच कर देखिए कि वो चीज़ हमारे लिए कितने फ़ायदेमंद होगी। तो जो जन्नती फल हैं 5, उनको आप अपनी जो भी आपकी सैलरी हो महीने की, उसमें से कुछ पैसे निकालिए और उन फलों पर ख़र्च कीजिए। अपनी फैमिली को वो फल खिलाइए, ख़ुद भी खाइए, ताकि जो आजकल इतनी बीमारियाँ चल रही हैं, उन बीमारियों से लड़ने की ताकत हमारी बॉडी के अंदर पैदा हो सके। तो 2 फल और रह गए थे, एक अंजीर और एक जैतून। तो आज इसके बारे में कुछ कुरान और हदीस की रोशनी में हम बात करेंगे और इसके फ़ायदे क्या हैं उस पर मैं थोड़ी सी बात आप लोगों के सामने रखना चाहूँगा, जो भी कुछ मैंने लिख कर नोट करके बहुत सारी किताबों से रखा हुआ है। पहले तो ये समझ लीजिए कि अंजीर और जैतून ये कितनी ज़बरदस्त चीज़ होंगी इंसानियत के फ़ायदे के लिए, इंसानों के फ़ायदे के लिए, कि अल्लाह ताला ने इसकी कसम खाई है। सूरह 3, वत्तीनी वज़्ज़ैतून, कसम है अंजीर की, वज़्ज़ैतून और जैतून की। वत्तीनी वज़्ज़ैतून व तूर सीनीन, तूर सीनीन की, वहादल बलदिल अमीन, और इस अमन वाले शहर की यानी मक्कतुल मुकर्रमा की। अल्लाह ताला ने फिर आगे तमाम बातें इंसानियत की, इंसानों की हिदायत के लिए बयान की, अपनी कुदरत को बयान किया है। तो ये जो शुरू में अल्लाह ताला ने कसम खाई है कि कसम है अंजीर की, कसम है जैतून की, तो आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि अल्लाह ताला अगर किसी चीज़ की कसम खा रहा है, अल्लाह को कसम खाने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन अल्लाह ताला अगर किसी चीज़ की कसम खा रहा है तो सोच कर देखिए वो चीज़ कितनी इंपॉर्टेंट होगी। तब अंजीर के बारे में जहन में आता है कि अंजीर के क्या फ़ायदे हो सकते हैं, क्योंकि अंजीर की अल्लाह ताला ने कसम खाई है, जैतून की अल्लाह ताला ने कसम खाई है। हम हदीस की तरफ जाते हैं तो हदीस में हमें मिलता है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में एक मरतबा अंजीर का एक थाल पेश किया गया। एक साहब ने हुजूर की खिदमत में अंजीर का एक थाल पेश किया, तो वो थाल हुजूर ने सहाबा इकराम के सामने रखा और कहा कि भाई खाओ इसमें से, ये जन्नत के फलों में से एक फल है। क्योंकि जन्नत के फल भी ऐसे होंगे कि उसमें ना तो छिलका होगा ना गुठली होगी। जन्नत के फलों में कोई ऐसी चीज़ नहीं होगी कि उसको फेंका जाए, और अंजीर भी ऐसा ही है। तो खाओ अंजीर को। और आगे आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि ये जो है ना अंजीर, ये बवासीर को काटता है और गठिया में ये फ़ायदा पहुँचाता है। ये आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने सहाबा इकराम के सामने अंजीर की फजीलत में इस हदीस को बयान फरमाया। अब आइए हम लोग जानते हैं कि अंजीर की मेडिकल और तिब ने इसकी क्या फ़ायदे बयान किए हैं। तो अंजीर के बहुत सारे फ़ायदे हैं, आप हैरान रह जाएंगे। अंजीर में जो है ना वो ग्लूकोज़ होता है, कैल्शियम होता है, और फास्फोरस और बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती हैं जो आपकी बॉडी को फ़ायदा पहुंचाती हैं। कुछ फ़ायदे मैं आप लोगों के सामने रखता हूं। नंबर 1, हड्डियों में मजबूती अंजीर से मिलती है, क्योंकि अंजीर के अंदर पोटाशियम, कैल्शियम वगैरह ये खूब होते हैं। आप हैरान रह जाएंगे कि अंजीर खाने के इतने फ़ायदे हैं। जितने रुपए हम दवाओं में ख़र्च कर रहे हैं, अगर हम पहले ही बैलेंस बना के चलें इन तमाम चीज़ों का, अपनी बॉडी को की सेहत का ख्याल रखें और इन चीज़ों को एक वक्त पर खाएं,
تو بہت فائدہ ملے گا۔ انجیر ہڈیوں کو مضبوط کرتا ہے۔ نمبر 2 ہاضمہ بہتر کرتا ہے۔ نمبر 3 جوڑوں اور جسم کی کمزوری کو دور کرتا ہے، کیونکہ اس کے اندر وٹامن بھی جو ہے نا بہت زبردست طریقے سے ہوتا ہے۔ نمبر 4 وزن کم کرنے میں فائدہ مند ہے۔ انجیر خشک ہوتا ہے، عام طور پر آپ کو یہ خشک ہی ملے گا، کیونکہ یہ زیادہ دیر تک، زیادہ دنوں تک تر و تازہ نہیں رہ سکتا، تو یہ خشک میوے کی شکل میں آپ کو ملے گا۔ اس کے کھانے کا طریقہ تو یہ نارمل آپ کھائیے، اور اگر آپ کو وزن بڑھانا ہے، آپ کا وزن کم ہے، آپ کی صحت کم ہے، تو آپ اس کا شیک بنا کے پیجئے، دودھ میں ڈال کے اس کو کھائیے تو وزن بڑھے گا۔ اور آپ چاہتے ہیں وزن کم ہو تو ناشتے کے بعد اور کھانے کے بعد 2-3 دانے اس کے آپ کھا لیجئے، باقی آپ جیسے چاہیں ویسے بھی ذائقے کے طور پر کھا سکتے ہیں، لیکن وزن کم کرنے اور وزن بڑھانے کے خاص 2 طریقے ہیں۔ اس کا بہترین طریقہ کھانے کا یہ ہوتا ہے کہ آپ پانی میں اس کو بھگو دیجئے اور 6-7 گھنٹے پانی میں بھیگا رہنے دیجئے، اس کے بعد کھائیے، یہ بیسٹ طریقہ ہے۔ تو وزن کم کرنے میں بھی انجیر بہت فائدہ مند ہوتا ہے۔ نمبر 5 ہائی بلڈ پریشر کو روکنے کے لیے اس میں بھی بہت فائدہ پہنچاتا ہے۔ خشکی، کھانسی، بلغم، دمے کے مریض کو بھی یہ بہت فائدہ پہنچاتا ہے۔ میں تو یہ مختصر بتا رہا ہوں، اگر میں اس کی اور ڈیٹیل میں جاؤں تو ویڈیو لمبی ہو جائے گی۔ آپ کو جو شکایت ہو آپ گوگل کر سکتے ہیں کہ انجیر کھانے کے کیا فائدے ہیں، اور انجیر کھانا شروع کر دیجئے۔ نمبر 7 دل کی بیماریوں سے یہ بچاتا ہے، کیونکہ اس میں اومیگا 3 ہوتا ہے۔ اچھا، ہم لوگ جو ہے نا ایڈ دیکھتے ہیں ٹی وی پر، سوشل میڈیا پر، کوئی دوا کے بارے میں بتا رہا تھا، یہ دوا ایسی ہے جو جوڑوں کے درد سے فائدہ پہنچاتی ہے، یہ دوا ایسی ہے جو ہڈیوں کو مضبوط کرتی ہے، ابھی خریدیے۔ ہم اس دوا کی پرائس پتہ کرتے ہیں تو 1000-2000 روپے اس دوا کی پرائس ہوتی ہے، ہم آرڈر کر دیتے ہیں، اچھا اتنے فائدے ہیں۔ لیکن یہ اللہ کی بنائی ہوئی انمول نعمتیں ہمارے پاس موجود ہیں، جس کا فائدہ ہمیں قرآن سے بھی پتہ چل رہا ہے، حدیث سے بھی پتہ چل رہا ہے، اور اتنی معمولی قیمت پر یہ میوہ آ جاتی ہے کہ آپ آرام سے 3-4 دانے انجیر کے کھا سکتے ہیں۔ بھائی کیوں نہیں کھا رہے ہو؟ کس بات کا انتظار دیکھ رہے ہو؟ دواؤں سے بہتر ہے کہ ابھی کھانا شروع کر دو۔ لوگ شکایت کر رہے ہوتے ہیں اور بیماریوں کی وجہ سے دوائیاں کھا رہے ہوتے ہیں۔ دوائیاں ٹھیک ہے، بہت زیادہ تکلیف ہے تو دوائیں آپ کھائیے، لیکن اگر آرام مل جائے تو پہلے سے اپنی صحت کا خیال رکھو اور ان چیزوں کو کھانے کی ٹائمنگ ایک سیٹ کرو، ان چیزوں کو کھانے کا معمول بناؤ۔ نمبر 8 مردانہ طاقت کے لیے بھی یہ فائدہ مند ہے۔ ہارمونز، میاں بیوی میں، ہسبینڈ وائف میں ہارمونز کی اگر کمی ہوتی ہے تو اس کو بھی انجیر پورا کرتا ہے۔ بواسیر اور قبض کو بھی یہ دور کرتا ہے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا ارشاد ہے کہ انجیر کھانا یہ فالج کی بیماری سے بچاتا ہے، تو انجیر جو ہے نا یہ فالج کی بیماری سے بھی محفوظ رکھتا ہے۔ یہ اس کے کچھ فائدے تھے جو میں نے آپ لوگوں کے سامنے رکھے ہیں، ورنہ انجیر کے فائدوں پر پوری موٹی کتابیں لکھی ہیں طبیبوں نے، حکیموں نے۔ اب آئیے زیتون کے فائدوں کی ہم بات کر لیتے ہیں۔ والتین والزیتون، دوسرا جو پھل ہے اس کا ذکر ہے وہ ہے زیتون۔ زیتون کا تیل استعمال کیا جاتا ہے اور اس تیل کے بڑے فائدے ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو زیتون کا تیل بہت پسند تھا، اور حضور کو کوئی چیز اگر پسند ہے تو آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ وہ انسانیت کے لیے، انسانوں کے لیے کتنی فائدہ مند ہوگی۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام زیتون کے تیل کو چپڑ کر بھی کھاتے تھے اور اس کی مالش بھی کیا کرتے تھے۔ اس کی مالش جسم کو بہت فائدہ پہنچاتی ہے اور اس کو کھانا بھی بہت فائدہ پہنچاتا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے زیتون کے بہت سارے فائدے بیان کیے، اور حضور نے کہا کہ زیتون کا تیل استعمال کیا کرو۔ اب ہمارے ملک میں تو بہت مشکل ہے، لیکن بہت مشکل ہے کیونکہ یہ عرب ممالک میں زیادہ پایا جاتا ہے، لیکن پھر بھی جتنا پاسبل ہو زیتون کا تیل استعمال کریے آپ۔ زیتون کے تیل استعمال کرنے کے بہت سارے فائدے ہیں۔ پیٹ کی چربی سے یہ نجات دیتا ہے، کیونکہ اس کے اندر جو ہے نا فیٹی ایسڈز ہوتا ہے جو چربی کو ختم کرتا ہے۔ اینٹی آکسیڈنٹس ہوتا ہے، وٹامن اے اس کے اندر ہوتا ہے، اور میں آپ کو کیا بتاؤں بہت کچھ اس کے اندر ہوتا ہے۔ اور تقریباً انجیر کے جو فائدے تھے وہ زیتون کے اندر بھی یہی فائدے پائے جاتے ہیں۔ آنتوں کی صحت کے لیے بہت فائدہ مند ہے، مائنڈ کے اسٹروک میں یہ کمی لاتا ہے، دل کی بیماریوں سے بچاتا ہے، اور آنتوں کے کینسر سے محفوظ رکھتا ہے، دل کو تازگی بخشتا ہے، اندر کی جو گندگیاں ہوتی ہیں وہ پسینے کے راستے نکالتا ہے، مثانے کو مضبوط کرتا ہے، اور زیتون کا تیل یہ نقصان نہیں پہنچاتا۔ تو آپ اندازہ کیجئے کہ زیتون کے کیا فائدے ہیں۔ تو زیتون اور انجیر ہمارے رہ گئے تھے، آج میں نے اس کو کور کر لیا۔ تو جنت کے 5 پھل، اور میں اس کو اصل میں میوے میں شمار کر رہا تھا، میوے میں، اور یہ تیل میں آ جاتا ہے زیتون، اس لیے میں نے ان 5 پھلوں میں اس کا ذکر نہیں کیا تھا۔ تو یہ زیتون کے اور انجیر کے کچھ فائدے تھے جو میں نے آپ لوگوں کی خدمت میں رکھے۔ مجھے امید ہے کہ آپ لوگ دواؤں سے زیادہ ان چیزوں کو فوکس کریں گے۔ وہ کہتے ہیں نا کہ بیماری سے پہلے اپنی صحت کی حفاظت کر لو۔ ہم لوگ کیا کرتے ہیں کہ اپنی صحت کی حفاظت نہیں کرتے۔ صحت یہ بہت بڑی اللہ کی نعمت ہے، اس کی جتنی حفاظت آپ کر سکتے ہو کرنے کی کوشش کیجیے، میں تو یہی آپ لوگوں سے کہنا چاہوں گا۔ اس کے لیے کچھ شیئر کیجیے، دوسروں تک پہنچائیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔